बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तरीफ़े अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी मअबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह उन पर, उनकी आल पर और तमाम सहाबा कराम पर रहमतें व सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातिमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातिमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद सलाम हो अहले बैत पर। मोहतरम नाज़रीन, वैसे तो अल्लाह ताला के 99 नामों की बहुत ज़्यादा फजीलत है, लेकिन आज का हमारा वजीफ़ा भी अल्लाह ताला के एक बहुत ही ताकतवर नाम और एक सूरत के हवाले से है, जिसको लेकर आपकी खिदमत में पेश हुआ हूँ। इस नाम और सूरत को पढ़ने या इसका विर्द करने का मामूल बना लिया जाए तो इंसान के तमाम दुख, तकलीफ, परेशानियाँ, रंजो गम सब कुछ अल्लाह ताला अपने इस इसम मुबारक नाम और मुबारक सूरत की बरकत से दूर फरमा देता है। नाजरीन, इस वजीफ़े की बरकत से हर किस्म की हाजत भी पूरी हो जाती है, लाखों का कर्ज भी अदा हो जाता है। मोहतरम नाजरीन कराम, आज का ये वजीफ़ा इंशाअल्लाह ताला आपको लाखों करोड़ों का मालिक बना देने वाला वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा सच्चे दिल से और कामिल यकीन के साथ करने से आपके घर में और कारोबार में इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक अपनी बरकतें, फजीलतें और वसीयतें पैदा फरमाएगा। आप लोग अपनी किसी भी मुश्किल के लिए, किसी भी हाजत के लिए, किसी भी परेशानी के लिए रात को ये मुबारक नाम और सूरत 121 मरतबा पढ़कर सो जाएं। फिर सुबह उठकर देखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। ज़िंदगी में कोई ऐसी मुश्किल से मुश्किल हाजत हो जिसने आपकी रातों की नींदें हराम कर दी हों, दुनिया का सबसे आसान और मुजरिब वजीफ़ा अल्लाह ताला का सिफाती नाम 121 मरतबा सूरतुल कौसर को आपने पढ़ लेना है। फिर इंशाअल्लाह ताला मुअज़्ज़ खुद अपनी आंखों से देखेंगे। मालो दौलत हासिल करने के हवाले से इस पूरी कायनात का सबसे आसान तरीन ये अमल है। ये ऐसा मुइज़्ज़ाती वजीफ़ा है जिसे सच्चे दिल से करने वाले पर दौलत आशिक और मेहरबान हो जाती है। मेरे वो भाई जिन्होंने दौलत के हसूल की खातिर हर जगह दर बदर की ठोकरें खाई हैं, साथ में ज़िल्लत रुसवाई भी बर्दाश्त करनी पड़ी, लेकिन कुछ भी हासिल नहीं हुआ। मेहनत तो करते हैं लेकिन कोई सिला नहीं मिलता, तो वो मेरे भाई बहन सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह पाक की इबादत करें, उसी से मांगे। लेकिन अल्लाह पाक से मांगने के कुछ तरीके होते हैं। अगर आप सही तरीके से दुआ मांगोगे तो आपकी दुआ लाजमी कबूल होगी, वरना दुआ रद्द हो जाती है, दुआ ज़ाय हो जाती है। आप ये वजीफ़ा कर लें और फिर हमारे बताए गए तरीके के मुताबिक दुआ मांगे तो इंशाअल्लाह ताला हम पूरे यकीन से कहते हैं आप लाखों नहीं करोड़ों में खिलेंगे। इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ में बरकत और वसीयत पैदा फरमाएगा। ये ऐसा अमल है, बल्कि ये अमल नहीं, ये रिज़्क़ के ख़जाने हैं। एक ऐसा वसी व अरीज़ गहरा समंदर है, जो बंदा भी ये अमल हमेशा करेगा, उसकी मुस्तकिल आदत बना लेगा, इंशाअल्लाह वो कभी मालो दौलत की कमी और तंगी का शिकार नहीं होगा, बल्कि वो मेरे अल्लाह ताला के फजलो करम और रहमत व बरकत से वो हमेशा मालो दौलत में ही खिलेगा। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह पाक बारिक व ताला का सिर्फ एक नाम और सूरतुल कौसर आपने इसी तरीके से पढ़ लेनी है जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा। सच्चे दिल से मांगी गई दुआओं में बड़ा असर होता है। जब सच्चे दिल से मांगी गई दुआएं अपना भरपूर रंग दिखाती हैं तो जो इंसान अपने दुखों भरी ज़िंदगी से बिल्कुल मायूस हो जाते हैं, उनकी ज़िंदगियों में खुशियों और बहारों के रंग भर जाते हैं। अल्लाह पाक गैब से उनके लिए मसाइल के हल भी पैदा करता है और अल्लाह पाक उनकी तमाम मुश्किलात को भी हल करता है। तो आपने ये वजीफ़ा करके और कोशिश करनी है, नमाज का एहतमाम करना है और फिर अल्लाह पाक के ऊपर छोड़ देना है। फिर इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको वो अता करेगा कि आपकी अक्ल दंग रह जाएगी। आपने दुआ में भी अपनी औकात देकर नहीं मांगना, बल्कि अपने रब की शान देकर मांगना है, क्योंकि अल्लाह जब अता करने पे आता है तो पूरी कायनात का जितना रिज़्क है वो भी आपको अता कर सकता है। अल्लाह पाक ना देने पर आए तो आपको कोई अता नहीं कर सकता। तो इसीलिए
آپ اللہ پاک سے مکمل یقین اور اعتماد کے ساتھ مانگا کریں۔ اس وظیفے کو کیسے کرنا ہے؟ یہ وظیفہ آپ فجر کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں یا کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، لیکن اگر رات کو عشاء کی نماز کے بعد سونے سے پہلے بستر پر لیٹ کر آپ اس عمل کو کریں گے، اس میں آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا، کیونکہ اس وقت ایک تو بالکل تنہائی ہوگی، آپ کو کوئی تنگ کرنے والا نہیں ہوگا، مکمل یکسوئی آپ کو ملے گی۔ آپ ایک معمول بنا لیں کہ آپ روزانہ رات کو سونے سے پہلے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، آپ نے وقت تبدیل نہیں کرنا۔ مثلا رات کو سوتے وقت آپ یہ عمل کریں گے تو آپ نے اسی وقت ہی اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ نے 5 وقت کی نماز بھی ادا کرنی ہے، اور سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو جانا ہے اور بستر پر لیٹ جانا ہے۔ بستر پر لیٹ کر آپ نے سب سے پہلے ایک دفعہ آیت الکرسی پڑھ لینی ہے اور اپنے اوپر پھونک مار لینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں یا چھوٹے سے چھوٹا درود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ سکتے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ درود شریف کو آپ نے اچھے طریقے سے پڑھ لینا ہے۔ ایک بار ثواب کے طور پر میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد مکمل خاموشی، سکون، اطمینان سے اللہ پاک کا مبارک نام یا وہاب یا وہاب یا وہاب 121 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ مکمل سکون کے ساتھ، دھیان کے ساتھ آپ نے یا وہاب یہ لفظ منہ سے نکالنا ہے۔ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہی ایسی ذات ہے جس میں کوئی بھی غرض شامل نہیں ہوتی۔ آپ سارا دن گناہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتے ہیں۔ جو کافر ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی رزق عطا کر رہا ہے، کیونکہ وہ دینے والی ذات ہے، وہ واحد ہو لا شریک ہے، وہ بے نیاز ذات ہے۔ تو ایسی ذات سے جب آپ مانگیں گے تو وہ کیسے نہیں عطا کرے گا۔ آپ نے یا وہاب 121 مرتبہ بالکل دل کی گہرائیوں سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد آپ نے 7 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھ لینا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ یہ سورۃ کوثر ایسی طاقتور سورت مبارکہ ہے، یہ رزق کے حوالے سے، دولت کے حوالے سے، کثرت رزق کے حوالے سے، وسعت رزق کے حوالے سے بہت ہی طاقتور سورت مبارکہ ہے۔ یہ سورت میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں یہ سورت مبارکہ اللہ پاک نے عطا فرمائی تھی، تو آپ نے اللہ پاک کا مبارک نام اور سورت الکوثر کو پڑھتے وقت اپنے ذہن میں جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے، اس کو تصور میں رکھنا ہے اور ان کو پڑھنا شروع کر دینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے صرف 300 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ، آپ کے جتنے بھی جو صغیرہ گناہ ہیں انشاءاللہ وہ معاف ہو جائیں گے، آپ کے سارے دن کے گناہ جو ہیں وہ معاف ہو جائیں گے، اور جب گناہوں کی معافی مل جائے گی پھر آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ کی کرم نوازیاں شروع ہو جائیں گی۔ ناظرین کرام، عطا کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، وہ جسے چاہے جتنا چاہے عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کمی کوتاہیوں کو معاف فرمائے اور ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، عمل کی تسہیل کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیرا۔